अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह पाक आप सबको आसानियत अता फरमाए और आसानियत तकसीम करने वाला बने। जी जनाब, तो क्या हाल चाल है? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखें। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत नावल लेकर आई हूँ जिसका नाम है यार को हमने जा बजा देखा। इट्स रिटन बाय किताब चेहरा। और क्या ही खूबसूरत मुझे इस राइटर का नाम लगा। इस नावल को चूज़ करने का जो मेन पर्पस वो सिर्फ़ और सिर्फ इस राइटर का खूबसूरत सा नाम है। आइए शुरू करते हैं आज की एपिसोड। उसकी आंख खुली तो खुद को एक तारीक कमरे में पाया। सर बुरी तरह चकरा रहा था। सीन पर जोर डालने की कोशिश की मगर कुछ याद नहीं आ रहा था। दोनों हाथ कुर्सी के पुष्ट पर बंधे थे। फाइनली यू वेक अप। कानों में एक सर्द आवाज पड़ी तो उसने झटके से सर उठाया। सामने ही वो शख्स अब इत्मीनान से चेहरे पर टांग रखे बैठा था। इसे यकीन न आया कि ये सब इस शख्स का किया धरा है, यानी इसका शक दुरुस्त था। आपने अगवा किया मुझे? बेयकीनी से इसे देखा। हाँ बिल्कुल, मैंने ही अगवा किया। जवाब इस कदर ठंडे लहजे में दिया गया कि सामने बैठी इस लड़की के वजूद में सनसनी सी दौड़ गई। यानी आपने ही मेरी दोस्त को? इससे जुमला मुकम्मल ही ना हो सका था। आंखों में नमी जमा होने लगी मगर वो वैसे ही पुरसुकून बैठा था। क्यों किया इसके साथ ऐसा? बोलो, जवाब दो मुझे। नफरत से चीखती इसे अपने हाथ आज़ाद करवाने की कोशिश करने लगी जब इस शख्स ने इसका चेहरा सख्ती से दबोच लिया। एक लफ्ज़ नहीं समझ आई। इसका चेहरा अपने हाथों में जकड़ कर एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोला और वो सुन होते दिमाग के साथ साकिन नज़रों से इसे देख रही थी। तभी दरवाज़ा कमरे का खुला था और आने वाली शख्सियत को देखकर तो वो बिल्कुल ही पत्थर की हो चुकी थी। इतना बड़ा धोखा, इतना बड़ा झूठ। कितनी बेवकूफ़ थी वो, जो वो जान ही ना सकी थी। वो तीनों खौफ से कार के चारों तरफ गन ताने आदमियों को देख रही थी जब एक लड़के ने इनकी तरफ का शीशा बजाया। नहीं भाई, प्लीज़ मत खोलें। इसे शीशा खोलते देखकर बराबर में बैठी लड़की इसका हाथ थाम गई मगर लड़के ने इसके हाथ पर अपना हाथ रखकर तसल्ली दी और शीशा खोल दिया। क्या मसला है? हमारा रास्ता क्यों रोका? नागवारी से बोला। जब तक ये तीनों साथ थी तो वो कुछ नहीं कर सकता था। देख, हमें बस ये पीछे बैठी लौंडिया चाहिए। शराफत से इसे हमारे हवाले कर दे। असला ब्रादर की बात पर दोनों लड़कियों ने बेयकीनी से फिर उस लड़की के लट्ठे की तरह सफ़ेद पड़ते चेहरे को देखा जो बस ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स को देख रही थी। क्या बकवास कर रहे हो? हाँ, हो कौन तुम लोग? वो धाड़ उठा। ओए, ज़्यादा हीरो ना बन। यहाँ सारी गोलियां तुझ में उतार देंगे और फिर एक के बजाय 3 लेके जाएंगे। इसके सीने पर गन रखकर तीनों पर नज़र डाली और तीनों की ही चीखें निकल गई थी। ठीक है, तुम इसको ले जाओ और हमें जाने दो। चंद लम्हे बाद इस लड़की की आवाज़ कार में गूंजी थी। ये क्या कह रहे हैं? तुम पागल हो गए हो? पीछे बैठी दूसरी लड़की को यकदम होश आया। भाई ये क्या कह रहे हैं आप? वो दोनों ही सख्ती की कैफियत में थी जब लड़के ने इस लड़की की साइड का लॉक कर एक नज़र इसे देखा। जब पितराई हुई नज़रों से इसे देख रही थी, क्या कुछ ना था इन दो नैन में। वो फौरन नज़रें फेर गया। एक असला ब्रादर ने कहका लगाते झटके से कार का दरवाज़ा खोलकर इसे बाहर खींचा तो दोनों लड़कियां चीख पड़ी थी मगर इस लड़की के मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकला था। बस एक आंसू टूट कर दुपट्टे के साथ ज़मीन पर गिरा था। वो इस आदमी के साथ घिसटती चली जा रही थी। लड़के ने अपनी सुर्ख पड़ती आंखों के साथ ये मंजर देखा। मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? भाई, बीवी है वो आपकी। ओ माय गॉड। बराबर में बैठी लड़की दरवाज़ा खोलने के लिए पागल होती नम आंखों से चीख उठी थी जबकि पीछे बैठा वजूद जो पहले ही साकित था इसकी बात पर फतराई नज़रों से इसे देखा। बीवी? बहुत हल्के से इसके लब हिले थे और एक आंसू टूट कर गाल पर फिसल गया था। तभी इसने गाड़ी स्टार्ट करके रिवर्स की और इसे अब जेब हट चुकी थी। यार को हमने जा बजा देखा, कहीं जाहिर कहीं छुपा देखा, कहीं मुमकिन हुआ कहीं वाजिब, कहीं फ़ानी कहीं बका देखा। देद अपने की थी से ख्वाहिश, आपको हर तरह बिना देखा। सूरत गुल में खिल खिला के हंसा, शक्ल बुलबुल में चहचहा देखा। शम्मा हो कर और परवाना आपको आप में जला देखा। करके दावा कहीं अनाल हक का, बरसरे दार वो खिंचा देखा। था वो बरतर शमा माँ से न्यास, फिर वही अब शमा माँ देखा। कहीं है बादशाह तख्त नशी, कहीं कासा लिए गदा देखा। कहीं आबिद बिना जाहिद, कहीं रंदों का पिशवा देखा।
कहीं वो दर लबास माशूका बरसरे नाज और अदा देखा, कहीं आशिक न्याज की सूरत सीना बरियां दिल जला देखा। क्या वैसे खूबसूरत जो है ना ये कलाम है आबदा परवीन की आवाज़ में, तो बहुत ही खूबसूरत। बहरहाल आगे चलते हैं। या अल्लाह, किस मनहूस की शक्ल देख ली आज। हमारे अपार्टमेंट तो बिल्ली भी नहीं है। गुस्से से बड़बड़ाती कार से निकली। भाई और कितना टाइम लगेगा? कब से इसे राजो न्याज में लगे हो, कुछ करो भी तो। झुंझुलाकर बोली तो मैकेनिक ने बेजारी से इसकी आल्टो को देखा। देखो दानीन बाजी, या तो इसे छोड़ दो या रुखसत कर दो, क्योंकि इसका अब आपके साथ गुजारा नहीं। मैकेनिक के मुखलसाना मशरब पर वो तप कर रह गई। जो काम है वो करो, मेरे एडवाइजर बनने की जरूरत नहीं, समझे? नाक चढ़ाकर बोली तो वो यकदम सीधा होकर अपना काम करने लगा। अपनी प्यारी सी कार को देखने लगी जो हसन साहब ने इसे अपने इंतकाल से पहले दी थी और पिछले 2 साल से एक पक्की दोस्त की तरह इसका साथ भी निभा रही थी। जल्दी करो, देर हो रही है मुझे। टाइम देखकर टेंशन होने लगी। मामा की तबीयत की वजह से 1 हफ्ता से यूनी नहीं जा रही थी और आज भी लेट पहुंचती तो मारिया इसे जिंदा नहीं छोड़ती। एक्सक्यूज मी। एक सूटेड बूटेड शख्स वर्कशॉप में दाखिल हुआ तो मैकेनिक यकदम सीधा होकर इसके पास भागा। दुर फिटे, छोटी से ही, लेकिन मैं भी तो कार में ही आई थी। एक नज़र सामने खड़े शख्स की लैंड क्रूजर पर डालती बड़बड़ा कर रहेगी। कार में कुछ इशू हो रहा है, चेक करो, वापसी पर सर्विस के लिए दे दूंगा। इस शख्स की बात पर मैकेनिक ने फौरन कार का बोनट खोला तो इसका पारा ही चढ़ गया। ओ हेलो, मैं कब से खड़ी हूँ, मेरा काम करो पहले, समझे? दन दनाती हुई इसके सर पर जा पहुंची। इस शख्स ने एक नज़र इस पर डाली। ब्लू टॉप और ब्लू जीन्स पर छोटा सा वाइट स्टॉल डाले, शोल्डर कट बालों की ऊंची पोनी बनाए, अपनी मोटी मोटी आंखों से इस मैकेनिक को घूर रही थी। मैकेनिक तो एकदम गड़बड़ा गया। वो बाजी बस 2 मिनट, इनका काम भी कुछ नहीं, इसने रिक्वेस्ट की, लेकिन इसने मजीद गुस्से से घूरा। पहले मैं आई थी, मेरा काम करो। गुस्से से बोली तो वो शख्स भी अपना मोबाइल रखकर इसकी तरफ मतवज्जो हो गया। लुक मिस, मेरी कार में ऐसा कोई इशू नहीं, बस 2 मिनट की बात है, प्लीज़। रिस्ट वॉच में टाइम देकर तहम्मुल से बोलता इसे सख्त जहर लगा। 1 सेकंड का भी क्यों ना हो, पहले मैं आई हूँ, समझ आई, जाओ काम करो अपना। इससे मुहातब होती मैकेनिक को घूर कर बोली तो इसे माजरत करता दानीन की कार की जानब बढ़ गई। इसने एक नागवार नज़र इस पर डाली। मिस, आप 2 मिनट वेट नहीं कर सकती? मुझे अर्जेंटली कहीं पहुँचना है, जब से बोला। दानीन ने इसे हैरत से देखा। आपको क्या लग रहा है मैं इतनी सुबह सुबह कार ठीक करवा कर बकरियां चुराने जाऊंगी? मुझे भी अर्जेंटली जाना है। अर्जेंटली पर जोर देते एक तमस्खराना निगाह इसकी जमजमाती लैंड क्रूजर पर डालकर अपनी कार की जानब मतवज्जो हो गई। पता नहीं क्यों वो शायद इस अनजान शख्स की हसीन कार से जेलस हो गई थी। इडियट, बड़बड़ाता हुआ कार का डोर खोलने लगा, मगर दानीन हसन के तेज कान में ये लफ्ज सुन चुके थे। खुद हो गए इडियट, पागल कहीं का। जोर से बड़बड़ाती कार में बैठ गई, जिसे मैकेनिक ने स्टार्ट करने को कहा। शख्स ने पलटकर इस बदतमीज लड़की को देखा, वो भी इसकी गुल्फशां सुन चुका था। इल मैनर्ड, गुस्सा जब्त करता जबड़े भेज कर रह गया। तकरीबन 25 मिनट की मेहनत के बाद दानीन की कार स्टार्ट हुई तो वो खुशी से झूम उठी थी। देखना, तुम अब 2-3 महीने तक मेरी गाड़ी तुम्हारी शक्ल नहीं देखेगी, समझे? कार वर्कशॉप से बाहर निकलती मैकेनिक से बोली तो वो तंजिया मुस्कुराता एक शख्स की कार के पास आया जो तुर्श नजरों से इसे देख रहा था। वो बुड़बुड़ाता गुड़बड़ाता बोनट पर झुक गया। हसन साहब की 2 औलादें थी, 30 साल असद और 22 साल दानीन। असद जो शादी के कुछ अरसे बाद ही जॉब के सिलसिले में बाहर चला गया था, जबकि महीन और 4 साल बेटा आबाद दानीन और सुबुही बेगम के साथ एक खूबसूरत से अपार्टमेंट में रहते थे। दानीन के बीबी का 3री साल था, जो कि उसके मुताबिक इंतहाई सुस्त रफ्तारी से गुजर रहा था। ये ज़ैदाया आज क्लास में बैठी टीचर का इंतज़ार करती। दानीन ने मारिया से पूछा, जो पूरे यूनी में इसकी वाहिद बेस्ट फ्रेंड थी। या जैद था इसका फाइनल ईयर? तुम 1 हफ्ते से नहीं आ रही थी, बोर हो गया होगा, हंसते हुए बोली तो इसने घूर कर इसे देखा। वैसे आंटी की तबीयत कैसी है? अपने रजिस्टर निकालते हुए उसने पूछा तो इत्मीनान अंदाज में मुस्कुरा दी। अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो ठीक हो गई। भाभी ने ही कहा था कि यूनी जॉब। बैग की चेन खोलते हुए इस वक्त वो क्लास की लास्ट रूम में बैठी बातों में मगन थी। इसकी क्लास शुरू करने की सबसे आखिरी चेयर पर बैठने की आदत थी। इसका मानना यह था कि दूर से बैठकर हम ज़्यादा तवज्जो से पढ़ते हैं। यार एक बात तो बताना भूल ही गई, अकाउंट्स के सर तैमूर के बारे में। क्या बनते हैं यार,
खोए खोए लहजे में बोली तो दानीन ने हैरत से इसे देखा। क्या पागल वागल तो नहीं हो गई? ये बुड्ढों में कब से इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया तुमने? हंसते हुए बोली तो मारिया ने इसके कंधे पर हाथ मारा। दफा हो, तुमने भी देखा ही नहीं इसलिए बोल रही हो। एक हफ्ते से धूम मची है इनकी लुक्स की। और क्या पढ़ाते हैं यार, अमेजिंग। पुरजोश अंदाज में बोली तो इसने एक आईब्रो उठाकर इसे देखा। सर मुदस्सर ने बेटा तो नहीं भेज दिया अपना? छेड़ते हुए एक आंख मारी तो मारिया का कड़वा सा मुंह बन गया। दफा हो, कहाँ वो गंजा सर, बंदा पढ़ाई से उकता जाए और इनके आगे तो हर कोई खुद बुक्स खोल के बैठ जाए। तसव्वुर मैंने सोचती हुई बोली। अभी से भी तजस्सुस होने लगा था जब ये वाइट शर्ट पर इंडिगो टाई और ब्लैक ड्रेस पैंट में सर तैमूर अपनी वजीह शख्सियत के साथ क्लास में दाखिल हुए थे। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अपनी गंभीर आवाज़ में कहते रोस्ट्रम पर जा खड़े हुए चंद एक लड़कों के सिवा सब ने पुरजोश अंदाज में जवाब दिया, जबकि वो साकित बैठी इसे तक रही थी। मारिया ने मुस्कुराते हुए इसके कंधे से कंधा टकराया। कहा था ना होश उड़ जाएंगे। फखरी अंदाज में बोली दानीन का इसी वक्त सकता टूटा था। या अल्लाह, या तो इस शख्स को अंधा कर दे या मुझे गायब कर दे। थोड़ा सा झुककर स्टूडेंट्स के सिरों के पीछे छुपने की कोशिश करती दुआएं कर रही थी और मारिया ने हैरत से इसे देखा। पागल तो नहीं होगी? नैनी उठो, क्या बोल रही हो? धीरे से सरगोशी की। प्लीज़ मारिया, मेरी आज भी एब्सेंट लगवा दो, मैं लंच करवाऊंगी तुम्हें। घबराकर आहिस्ता से बोली। अब इस वक्त इसे क्या कहानी सुनाती कि इस लैंड क्रूजर वाले शख्स के बारे में। ओह गुड, साइलेंस प्लीज। नगवारी से मारिया की तरफ देखा तो वो एकदम सीधी होकर बैठ गई, जबकि दानीन बीबी के स्टूडेंट्स के सिरों की वजह से बचत हो गई थी। क्लास में अब स्टूडेंट्स ने अब अटेंडेंस ली जा रही थी। रोल नंबर 38 सर उठाकर पूरी क्लास की जानब देखा, क्योंकि प्रेजेंट या एब्सेंट की पुकार अब तक नहीं आई थी। इसने मारिया को घूरा जो बुत बनी बैठी थी। रोल नंबर 38 इस बार सख्त आवाज़ में कहा गया। प्रेजेंट सर। दनी ने छुपे छुपे ही आवाज़ लगा दी। सर ने इधर उधर नज़र दौड़ाई मगर रोल नंबर 38 कहीं नज़र ना आया। अगर आपको जहमत ना हो तो अपना रोहे सुखन हमें दिखा सकती हैं, तंजिया लहजे में बोला गया। जहाँ पूरी क्लास के कह के उबले थे वहीं वो सर पीट कर रह गई। तुम्हें तो मैं बताती हूँ। हेलो सर। धान पीस कर मारिया को घूरती आधा सर निकाल कर सामने खड़ी मुसीबत को देखा। मिस दानीन हसन, स्टैंड अप प्लीज़। इस बार लहजा करख्ता। वो घबराकर खड़ी हुई, अपना चेहरा गर्दन में घुसा गई। इसकी इस हरकत पर उन्हें शदीद गुस्सा आया था। कम है। इसके झुके सर को घूर कर बोले तो वो जल तो जलाल तो करती मरे मरे कदमों से एक स्टेप उतरती नीचे इनके सामने आ खड़ी हुई। सर हनूज झुका हुआ था। क्या हम सबको बताना पसंद करेंगी आप अपने आप को छुपाने की वजह? करख्तगी से बोले। वो कुड़ कर रह गई और आहिस्ता से सर उठाकर उन्हें देखा जो अटेंडेंस रजिस्टर चेक कर रहे थे। ये किस खुशी में इतनी छुट्टियाँ? सर उठाते हुए इससे पूछा, मगर इसकी शक्ल देखकर बाकी लफ्ज़ मुंह में ही रह गई। आंखों में एकदम ही नागवारी से सिमट आई थी। सर वो मेरी मामा बीमार थी। इसकी सुर्ख होती आंखों से नज़र हटाकर लब काटती धीरे से बोली, जबकि सर तैमूर का बस नहीं चल रहा था कि इसका हशर बगाड़ देते। कल तक मुझे अकाउंट्स का तमाम वर्क कंप्लीट चाहिए, समझी आप? इसे गुस्से से देखते हुए आर्डर किया तो वो यकदम घबरा कर उन्हें देखने लगी। सर मैं एक हफ्ते का काम आज मैं कैसे करूंगी? हैरानगी से बोली तो सर ने एक तंजिया निगाह इस पर डाली। बकरियां चुराने से अच्छा है कि आप पढ़ाई पर कंसंट्रेट करें तो 100% कंप्लीट हो जाएगा। तो मस्खराना निगाह डालते रोस्टम की जानिब बढ़ गई। पूरी क्लास एक बार फिर हंस पड़ी, जबकि वो इसकी पुश्त पर एक तश निगाह डालती पैर पटकती हुई जगह पर आ गई। सारे दांत तोड़ दूंगी अगर ये हंसी बंद ना हुई तो, फाड़ खाने वाले लहजे में बोली तो मारिया भी सीधी होगी। फिर सारा वक्त अदम तवज्जो से बैठी रही, जबकि वो अपने जीनियस स्टाइल में पढ़ा कर निकल गए थे। हर साल की गैंग 500 से ज़्यादा लड़कियां स्मगल करता है और इन्हीं लड़कियों की फिल्म्स ब्लैक मार्केट में बेचता है। तराशुदा मूंछों और हल्की बड़ी शेव के साथ वजीह चेहरे पर सख्त तासुरात लिए मीटिंग हॉल में फुल साइज स्क्रीन के आगे खड़ा तमाम हेड्स को और मेंबर्स को ब्रीफ कर रहा था। 2 साल से ये धंधनाते फिर रहे हैं और इनका लीडर हाथ नहीं लगा अब तक। एक ब्रिगेडियर ने नागवारी से स्क्रीन पर आती गैंग के गुंडों की तस्वीर को देखकर कहा तो इसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई थी। डोंट वरी सर,
یہ ہمارے دل پر حملہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بہت جلد ان کے گریبان ہمارے ہاتھوں میں ہوں گے۔ پرعزم لہجے میں بولا تو انہوں نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب میجر بلاج؟ دوسرے کمانڈر نے بھی حیرانگی سے پوچھا، دونوں ہاتھ ٹیبل پر رکھ کر ہلکا سا سر جھکا۔ سر، کراچی، مسکرا کر بولا تو میجر سارم سب ہی مسکرا کر سر اس بات میں ہلا گئے۔ بہت شاطر گینگ ہے، بہت معصوم گھرانوں کو جاڑا ہے اس نے، نفرت بھرے لہجے میں بولے۔ انشاءاللہ سر، اب ان کے انجام کا وقت قریب آ گیا ہے۔ آل دا بیسٹ میجر بلاچ۔ کیپٹن فرح اور میجر سارم، آپ اس مشن میں آپ اس کے ساتھ ہوں گے، انہوں نے اٹھتے ہوئے کہا تو سبھی اٹینشن ہو کر کھڑے ہو گئے تھے۔ وہ لوگ اس سے پہلے بھی کئی مشن ایک ساتھ کر چکے تھے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ اپنے والد بریگیڈیئر ذوالفقار کی طرح وطن کا نام مزید روشن کریں گے۔ اس کی عزم دیکھ کر ہر کوئی اس کے باپ کی ہی مثال دیتا تھا جو اس کے لیے قابل فخر تھی۔ انشاءاللہ سر، مضبوط لہجے میں کہتا انہی لوگوں کے بارے میں سوچنے لگا۔ اسلام آباد آئے 2 دن ہو گئے تھے اور وہ اب تک میس میں ہی تھا، تو پھر کب روانہ ہو رہے ہیں کراچی؟ ان کے سوال پر بلاج نے ایک نظر فارہ اور سارم کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ ان دونوں کی منگنی کی شام۔ مسکرا کر اب کی جانب اشارہ کیا تو سبھی مسکرا دیے۔ یار، کیا پیروں میں پہیے لگا رکھے ہیں، رکو تو صحیح۔ ماریا بھاگتی ہوئی اس کے پاس آئی جو تیز قدموں سے کینٹین کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اپنی یہ منحوس شکل بھی مت دکھانا مجھے، نکلو یہاں سے۔ غصے سے اپنا بیگ اسے دے مارا۔ آئی ایم سوری، میں کیسے بولتی ابسینٹ، اس کے سامنے میری تو کیا سب کی بولتی بند ہو جاتی ہے۔ اپنا بازو سہلاتی دھیرے سے بولی تو دانی نے ایک ترش نظر اس پر ڈالی۔ کیوں؟ وہ ہیں کون؟ پرنس ہیں یا ڈان ہیں جن کے سامنے سب کانپنے لگے؟ ہاں بولو۔ جھنجھلاتی ہوئی کینٹین میں گھس گئی۔ وہ تو مجھے پتا نہیں، بس تم یہ بتاؤ چھپ کیوں رہی تھی؟ اتنا برا تھوبڑا بھی نہیں ہے تمہارا۔ ہنستے ہوئے مزے سے بولی دانی نے زور سے اپنا پاؤں اس کے پاؤں پر مارا اور برگر لے کر ایک ٹیبل پر بیٹھ گئی۔ جب منہ کھولنا بکواس ہی کرنا، میرا تھوڑا یونی آنے سے پہلے ہی دیکھ چکے تھے، میرا تھوبڑا یونی آنے سے پہلے ہی دیکھ چکے تھے وہ، اور اپنے دل و دماغ میں ایسا چپکایا کہ نظر آتے ہی بدلہ بھی لے لیا۔ دانت پیس کر کہتی صبح والا قصہ اس کے گوش گزار کر گئی۔ دکھ تو اس بات کا تھا کہ 1 ہفتے کا کام 1 دن میں کیسے کرے گی۔ اس کی کہانی سن کر ماریا کھلکھلا کر ہنس پڑی تھی۔ یا اللہ، نہیں پوری فلم ہو تم، کروانے دیتی انہیں پہلے سروس۔ ہنستے ہوئے کولڈ ڈرنک پینے لگی۔ کیوں، میں وہاں پکنک منانے گئی تھی، مجھے یوں نہیں آنا تھا کیا؟ ورنہ تو ہر جگہ لیڈیز فرسٹ کے نعرے لگاتے پھرتے ہیں، یہاں جب لیڈیز نہیں، میرا مطلب ہے گرلز پہلے آئیں تو انہیں کیوں نہیں کروانے دیتے؟ تب کر بولی جبکہ وہ اس کے اتنے لمبے لیکچر پر سرنفی میں ہلا کر رہ گئی۔ میم، امارا سے ملنا ہے، میں آ رہی ہوں 5 منٹ میں۔ میرے برگر اور چٹنی کو ٹچ بھی مت کرنا، اسے وارن کرتی اپنا بیگ اٹھا کر کینٹین سے نکل گئی اور دل ہی دل میں منصوبہ بنا چکی تھی ماریا کو گھر لے کر جانے کا، کیونکہ اس کے نازک ہاتھ اتنا سارا کام خود تو کر نہیں سکتے تھے۔ کوریڈور سے گزرتے ان کے روم کی طرف آئی تو سر تیمور ان کے روم سے نکلتا دیکھ کر اس کے پہیوں میں یکدم ہی بریک لگا تھا۔ وہ بھی اسے دیکھ چکے تھے۔ نظریں نیچی کی روم کی جانب بڑھنے لگی۔ کیا کر رہی ہیں آپ یہاں؟ اسے روم کی جانب بڑھتا دیکھ کر سخت لہجے میں استفسار کیا گیا۔ دانی نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ ڈانس سر بلایا تھا میم نے۔ دل میں تو آیا کہہ دے، مگر پھر سادگی سے بولی یہ کلاس کا ٹائم ہے، شاید آپ کی۔ رسٹ واچ کو دیکھتے ہوئے ناگواری سے بولے۔ دانی نے دانت پیس کر انہیں دیکھا۔ ہاں، مینجمنٹ کا پیریڈ ہے جس کی ٹیچر میم امارا ہیں اور میں انہی کے روم میں جا رہی ہوں۔ اس کی تفتیش پر بازو لپیٹ کر تفصیلی جواب دیا اور انہوں نے سختی سے اپنے جبڑے بھینچ لیے۔ چہرے پر پھیلے ناگوار تاثرات کو نظر انداز کرتے معصومیت سے اجازت مانگی، مگر وہ بغیر کچھ کہے آگے بڑھ گئے۔ لگتا ہے اس سے پہلے اسکول ٹیچر تھے۔ ہنستے ہوئے میم کی اجازت پر روم میں داخل ہو گئے۔ لمسے جانا، فشارے جانا، بارش، زخم تازہ کی رازداں بارش، ٹوٹ کر برسے تیری یاد کے پھول، پھر ہوئی رات ناگہاں بارش، ایک نئے قرب کا پیاسا ہے وجود، ایک نئے خواب کا جہاں بارش۔ اسلام آباد کا موسم ویسے تو 12 مہینے ہی خوشگوار تھا، مگر جب چھٹیوں پر وہ گھر آتا تھا تو لگتا تھا خدا کا خاص کرم ہوتا تھا، مگر یہ بے وقت کی بارش ہمیشہ ہی اس کا موڈ خراب کر دیتی۔ ابھی بھی ڈی ایچ اے فیز 2 یعنی اپنی رہائش گاہ سے وہ کچھ ہی دور تھا جب تیز بارش نے اس کے بائک پر آنے کی اور سارم کی بات نہ ماننے کی اس کو سزا دے ڈالی تھی۔
सलाम बलाज बाबा। चौकीदार ने इसके बिगड़े हुए मूड को नज़रअंदाज करते मेन गेट खोलकर सलाम किया तो बलाज ने झंझलाकर उन्हें देखा। अल्लाह का वास्ता है बहादुर खान, सलाम तो पूरा किया करो। सलामती भी कंजूसी से भेजोगे? अपनी हैवी बाइक को अंदर लाता हुआ तब कर बोला तो बहादुर भी मुस्कुरा दिया। बलाज बाबा, बेगम साहबा पर ही हैं और आपको इस तरह भीगा देकर परेशान हो जाएंगी। इसने डराना चाहा तो बलाज जुल्फकार माँ की मोहब्बत पर मुस्कुरा दिया था। हालांकि वो इसके मिशंस के बारे में जानती थी। फौजियों को बर्फ़ पर सोने और आग से खेलने की आदत होती है। ये मामूली से चंद कतरे इन जवानों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। लेकिन ये माँ के दिल को समझाना मुश्किल था। हाँ जानता हूँ, गुजरे 3 माह में रिपेयर करके आया हूँ खुद को इनकी डांट के लिए। उसको बाइक थमाते हुए अंदर की जानब बढ़ गया। ज़ोरदार आवाज़ में सलाम किया, मगर लॉन्च में सिर्फ उसकी छोटी बहन ही बैठी थी जो बड़े इन्हमाक से मूवी में मगन थी। रोदी, चिढ़कर इसे पुकारा तो रोदाबा ने हैरत से सामने भीगे बड़े भाई को देखा। मेजर, मोम मेजर आ गए। चलाती हुई उठकर उसकी जानब बढ़ी तो गोद में रखे पॉपकॉर्न खुशी से फर्श को बोसा दे गए। मेजर, कितने दिन बाद आया, मैंने आपको बहुत मिस किया। इसके गले का हार बनते हुए बोली तो बलाज ने इसका माथा चूम लिया। आई मिस यू टू स्वीट हार्ट, प्यार से बोला। इतने में जुवेरिया बेगम और जुल्फकार साहब भी नीचे आ गए थे। बलाज, तुम तो बिल्कुल भीग चुके हो। जुवेरिया बेगम करीब आकर फिक्रमंदी से बोली। रोदाबा आंखें घुमाती से अलग हुई। यार मॉम, भाई मिशन पर बर्फ में स्विमिंग पूल बनाकर एंजॉय करते हैं और एक आप हैं। चिढ़कर बोली। बाप बेटा हंस पड़े थे जबकि जुवेरिया बेगम ने इसकी कमर पर चट लगाई। ज़्यादा बकवास ना करो, कपड़े बदलो जाकर। घूर कर बोले क्योंकि वो भी भाई से गले लगने के चक्कर में अब भीग चुकी थी। कितने दिन बाद आए हो? इसे देखते हुए रूठ कर बोली। वो हल्के से मुस्कुराता हुआ इनके गले लग गया था। बहुत मिस किया है आपको वहाँ, माँ की खुशबू महसूस करता बोला तो इसकी हरकत पर वो भी मुस्कुरा उठी। अपनी माँ को भी गीला कर दिया। जाओ बरखुदार, फ्रेश हो जाकर, जुल्फकार साहब ने डांटते हुए कहा तो वो हंसता हुआ इनसे अलग हुआ। भूख भी बहुत लगी है मॉम, यार 2 दिन से भूखा हूँ, कुछ अपने हाथों से बनाकर खिला ही दें। बाप को आंख मारकर मजलूमियत से तारी की जो जुवेरिया बेगम ने फिक्रमंदी से इसे देखा। जाओ फ्रेश होकर आओ, मैं बना रही हूँ। और जुल्फकार, आप पूछे ज़रा हेड्स को कि क्यों भूखा रखना शुरू कर दिया है? उजलत में कहती उठी तो लॉन्च में बाप बेटी और बिलाज का जानदार कहकर गूंजा। वो ऐसी ही थी, सबकी हद से ज़्यादा फिक्र करने वाली और औलाद के लिए तो जान देने वाली। खशमगीन निगाहों से तीनों को देखती किचन की जानब बढ़ गई। ये न कहना कि अब दोबारा किसी मिशन पर जा रहे हो, घूर कर कहती इसके सामने चेयर खिसका कर बैठ गई। नहीं, अभी यहीं हूँ, 1 हफ्ते बाद जाना है। फ्राइड राइस से इंसाफ करते इत्मीनान से बोला तो अदन खामोशी से इसका जायज़ा लेने लगी। क्या हुआ, खाओ, टेस्टी हैं। इसे ऐसे ही बैठा देकर मुस्कुरा कर बोला। इस वक्त वो मुनाल में बैठे डिनर कर रहे थे। सारम की तरह अदन भी इसकी कॉलेज टाइम से फ्रेंड थी जो इसके लिए बहुत अहमियत रखती थी क्योंकि वो सबसे मुख्तलिफ थी। हमेशा उसको सपोर्ट करने वाली, हर बात में इसकी बात को तरजीह देने वाली, अपने बारे में इसकी फीलिंग्स जानता था और कदर भी करता था। वो बोल्ड ना थी कि बेधड़क अपने जज्बात का इजहार कर देती और बिलाज को इसकी ये बात बहुत पसंद थी। लेकिन अभी इसकी ज़िंदगी में शादी की गुंजाइश ही ना थी। इसे अपने ख्वाब पूरे करने थे जिनके बारे में अदन बखूबी आगाह थी। और ये 1 हफ्ता रुकने का एहसान भी क्यों किया? तब कर बोली तो इसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। फारहा और सारम के एंगेजमेंट की वजह से रुका हूँ। लब का कोना दबाकर मुस्कुराहट रोकता इसे देखने लगा। ब्लू टॉप पर रेड अपर डाले तपी सी बहुत प्यारी लग रही थी। एक नज़र डालकर नजरें फेर गया। मैं ख्वामखा खून जलाने आई हूँ यहाँ। गुस्से से उठी तो बिलाज ने यकदम ही हाथ थाम लिया। अदन, बिल्कुल प्राइमरी स्कूल की बच्ची लग रही हो, बैठ जाओ यार, हंसते हुए बोला। मगर इसकी नज़रें तो अपने हाथ पर थी जो कुछ देर पहले इसके हाथ में था। दिल तेज़ी से धड़कने लगा। एक नज़र इसे देखकर मुस्कुराती हुई वापस पलट गई। ऐसा लगा इस शख्स ने कोई मंत्र फूंक दिया हो। हिज्र न सूदगी मचले तो मनाए न मने, जब कोई बात बनाए न बने, कब कोई बात चले, जिस घड़ी रात चले, जिस घड़ी मातमी संसान स्याह रात चले, पास रहो मेरे कातिल, मेरे दिलदार, मेरे पास रहो। जी नहीं, ज़्यादा फजूल ना बोलो। नज़रें झुकाकर अपनी ब्रेसलेट से खेलने लगी। तुम्हारी जात कैसी चल रही है? सारम के मैसेज चेक करते हुए नजर इससे देखा जो बिल्कुल गुमसुम सी थी।
ٹھیک ہے، سادگی سے بولتی کھانا کھانے لگی اور اس کی ساری توجہ دل کا موسم خوشگوار ہو گیا تھا۔ اس کی ذرا سی توجہ پر دل کا موسم خوشگوار ہو گیا تھا۔ فراغت سے بچنے کے لیے وہ آج کل آرمی اسکول میں ٹیچنگ کر رہی تھی۔ تم تو آ رہی ہو نا منگنی پر؟ اس نے اٹھتے ہوئے تو پوچھا۔ دونوں ڈنر کر چکے تھے۔ ہاں، فارحہ تو ایک دن پہلے آنے کا کہہ رہی تھی، مسکراتے ہوئے بتایا۔ وہ بھی سر ہلاتا ہوا اس کے پیچھے ہی چل پڑا۔ سارم اور بلاج کی وجہ سے اس کی بھی فارحہ سے اچھی خاصی دوستی ہو گئی تھی اور اکثر ایک دوسرے کے گھر میں بھی پائی جاتی تھی۔ بھابھی، مجھے لگتا ہے بھائی ہم سے بالکل بھی پیار نہیں کرتے، کسی سوچ میں گم سوئے ہوئے بات کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی۔ ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ ماہین نے حیرت سے اسے دیکھا۔ تو آپ خود ہی بتائیں، 2 سال ہو گئے ہیں انہیں آئے، کتنی بدل گئی ہوگی ان کی شکل، آپ کو فکر نہیں ہوتی؟ اس نے پریشانی سے کہا تو وہ کھلکھلا کر ہنس پڑتی۔ نہیں پاگل ہو، وہ کوئی ٹین ایج میں گئے تھے جو اب شکل بدل جائے گی؟ اس کی کمر پر ہاتھ مار کر بولی۔ دیکھ لیں، میں بتا رہی ہوں، وہ ہمیں مس نہیں کرتے، کل سے اب تک کال بھی نہیں کی۔ اپنا کندھا سہلا کر غصے سے بولی۔ تو کیا ہر گھنٹے فون کریں پاگل لڑکی؟ ابھی ماما نے سن لیا نا تو پھر مجھے بھڑکا رہی ہو، اچھی خاصی کلاس ہو جائے گی۔ لب کا کونا دباتی ہوئی بولی تو اس نے چڑ کر اسے دیکھا۔ کلاس تو تب ہونا جب آپ بھڑکیں، یہاں تو چنگاری بھی نہیں اٹھتی۔ اپنی لٹوں کو کان کے پیچھے ڈستی بیزاری سے بولی تو وہ مسکرا کر نفی میں سر ہلاتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ جب ہی اس کا موبائل فون بج اٹھا تھا۔ لو خوش ہو جاؤ، آ گئی تمہارے بھائی صاحب کی کال۔ اسد کالنگ دکھایا تو دنین جلدی سے اس کے پاس آئی اور فون ریسیو کر کے اسپیکر پر کر دیا۔ کچھ بھی بولنے سے پہلے یہ سوچ لیجئے گا کہ فون اسپیکر پر ہے۔ اس کے بولنے سے پہلے ہی وارن کیا تو ماہین خواہ ہی سرخ پڑ گئی۔ تو میں ڈرتا ہوں تم سے، اپنی بیوی کو بے دھڑک تمہارے سامنے آئی لو یو اسد۔ اسد کے بولنے سے پہلے ہی ماہین نے چیخ کر تنبیہ کی تو دونوں بہن بھائی کہکا لگا کر ہنس پڑے۔ بھائی یہ بھابھی نا بہت بھولی ہیں، تبھی آپ اب تک ولایت میں ٹکے ہوئے ہیں، اس نے ہنستے ہوئے کہا تو ماہین نے زور سے اس کے چٹکی لی۔ وہ بس سی کر کے رہ گئی تھی، جبکہ اسد مسکرا دیا تھا۔ یار بہت مس کر رہا ہوں تم سب کو، بس سوچ رہا ہوں پاکستان آ جاؤ، محبت بھری آواز میں بولا تو دنین نے ماہین کو دیکھا جو کچھ خاموش سی ہو گئی تھی۔ واہ بھائی واہ، یہ کی نا میرے بھائی والی بات، اب اپنی بیوی کو سنبھالے، کچھ سینٹی سی ہو گئی ہیں، میں کھانا کھانے جا رہی ہوں۔ مسکرا کر ماہین کو فون تھمایا جو اسے ہی گھور رہی تھی۔ انجوائے کریں، ہنستی ہوئی اسے چھیڑ کر کمرے سے باہر نکل آئی۔ بھوک واقعی ہی بہت لگی تھی، ماں کو ڈھونڈتی کچن میں آ گئی۔ ماما پلیز کچھ دے دیں، ماما پلیز کچھ دے دیں کھانے کو، ورنہ آپ کی بیٹی یہیں گر کر بے ہوش ہو جائے گی۔ چیئر پر بیٹھتی ٹیبل پر سر گرا گئی اور صبوحی بیگم نے غصے سے ایک نظر بیٹی کو دیکھا۔ تو کیوں نہیں کیا تھا لنچ؟ کھانا گرم کرتی ڈپٹ کر بولی تو خود پر بیتی ایک بار پھر یاد آنے لگی۔ کیسے کھاتی، وہ ہٹلر ڈنڈے لے کر کھڑا تھا میرے سر پر کہ کل ہی کام کمپلیٹ چاہیے، اب تھوڑا سا ماریا کرے گی، تھوڑا سا زاہد کے سپرد کیا ہے، باقی خود کروں گی، دکھ سے بولی۔ ماں نے کھانا سامنے رکھ دیا۔ بیچارے زید کو کیوں تنگ کیا، اسے تو جاب پر بھی جانا ہوتا ہے یونی کے بعد، اسے گھور کر بولی تو وہ پلیٹ میں چمچہ ہلانے لگی۔ اس نے خود کال کر کے پوچھا تھا کہ ہیلپ چاہیے یا نہیں، پھر میں نے منع تو نہیں کر سکتی تھی نا۔ معصومیت سے بولتی کھانے کی طرف متوجہ ہوگی تو صبوحی بیگم کو زید کی دنین کے لیے پسندیدگی کا کچھ اندازہ تو تھا، وہ انہیں بھی پسند تھا، کافی سلجھا ہوا لڑکا تھا۔ پیئرز بن رہے گائز، گڈ ماما، میں سوچ رہی ہوں باب کٹنگ کروا لوں اس بار، جھنجھلاتے ہوئے اپنے لیس کو پیچھے کرتے وہ بولی تو وہ فوراً ٹوک گئی۔ سوچنا بھی مت، اب بالوں کو ہاتھ لگانے کی سمجھ آئی، ورنہ ہاتھ توڑ دوں گی تمہارے۔ ڈانٹتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی انہیں سخت چڑ تھی اس کے بال کٹوانے سے۔ کیوں بھائی؟ اس نے پریشانی سے کہا، اسے بچپن سے ہی چھوٹے بال پسند تھے، اس لیے ہمیشہ کوئی نہ کوئی کٹنگ کروا کر رکھتی تھی۔ بس کر دیا نا میں نے منع، اور یہ برتن دھو کر نکلنا کچن سے، اسے سختی سے کہتی کچن سے نکل گئی، جبکہ اس کے منہ کے زاویے مکمل طور پر بگڑ چکی تھی کیونکہ گھر کے کاموں سے اسے موت آتی تھی۔ سب کو آتی ہے یار، بس کبھی کبھی موڈ میں ہوتی تو چائنیز ڈشز بنا لیتی تھی کیونکہ وہ کبھی کبھی بنتی ہیں۔ گڈ،
وہ تیزی سے کلاس روم کی جانب بڑھ رہی تھی. آج پھر لیٹ ہو گئی تھی اور اگر کسی اور ٹیچر کا پیریڈ ہوتا تو خیر تھی، مگر مسئلہ تو یہ تھا کہ یہ سر تیمور کا پیریڈ تھا. جب ہوئی پیچھے سے کوئی گزرتا اسے کندھے سے ٹکرایا. آؤچ! تکلیف سے کندھا پکڑا، بیگ نیچے گر چکا تھا. I'm sorry، آپ کو لگی تو نہیں؟ گرین قمیض شلوار پر دوپٹے اوڑھے گلاسز لگائے لڑکی نے پریشانی سے پوچھا. اتنی زور سے لگی ہے؟ گھورتے ہوئے اس کے ہاتھ سے بیگ لیا. I'm sorry once again، ایکچولی میرا آج فرسٹ ڈے ہے اور میں آج ہی لیٹ ہو گئی. گھبرا کر بولی تو دانین کو بھی اس پر ترس آ گیا. کوئی بات نہیں، تمہارا تو فرسٹ ڈے ہے، میرا لاسٹ بھی ہو تو شاید میری جلدی آنکھ نہ کھلے. ہنستے ہوئے اس کے ساتھ چلنے لگی. کیا نام ہے آپ کا؟ اس لڑکی نے مسکرا کر پوچھا. دانین حسن، BBA 3rd ایئر. تیز تیز چلتی بولی تو لڑکی یکدم رک گئی. اس کا مطلب ہے میں صحیح بندی سے ٹکرائی ہوں. اس کے پرجوش انداز میں کہنے پر دانین نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا. اریبہ یوسف، BBA 3rd ایئر. چہ کر بولی تو وہ بھی مسکرا دی. ایسی بات ہے تو قدموں کی سپیڈ بڑھاؤ، آلریڈی 10 منٹ لیٹ ہو چکے ہیں، کیونکہ جس ہٹلر سر کا پیریڈ ہے ہمیں گھسنے بھی نہیں دیں گے. برا سا منہ بنا کر بولی تو دونوں تیزی سے کلاس روم کی طرف بڑھ گئی. میں کم ان سر؟ تمام اسٹوڈنٹس کو پڑھائی میں مگن دیکھ کر ایک ساتھ بولی. سر تیمور نے مڑ کر انہیں دیکھا، پھر ٹائم کو دیکھا. نو، سختی سے کہا، مگر ساتھ میں گھبرائی ہوئی لڑکی کو دیکھا. نیو ایڈمیشن، کم ان. اریبہ ایک نظر دانین کو دیکھ کر کلاس میں داخل ہوئی جبکہ وہ باہر ہی کھڑی تھی. سر اریبہ یوسف، اس نے جلدی سے اپنا تعارف کروایا. اٹس یور فرسٹ ڈے، دیٹس وائی اٹس لاسٹ وارننگ فار یو، ورنہ سیکنڈ ٹائم ایسا ہوا تو مس حسن کی طرح پورا پیریڈ باہر گزارنا پڑے گا. وہ ایک نظر دانین پر ڈالی جو کنگ کھڑی تھی اور اسے سیٹ پر بھیج کر دوبارہ کلاس سٹارٹ کر دی. تمام چہروں پر دبی دبی مسکراہٹ تھی. پوری کلاس کو ایک گھوڑی سے نوازتی سائڈ پر ہو گئی. یا اللہ، ان کی کار ہمیشہ کے لیے بند کر دے. دل ہی دل میں بد دعائیں دیتی کلاس کے سامنے بنی گریل سے ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی. پیریڈ ختم ہونے میں ابھی پورے 45 منٹ تھے. دانین حسن، میم ہمارا نے اپنے آفس میں بلایا ہے آپ کو. پین قریب آ کر بولا تو اس نے حیرت سے دیکھا اور پھر سر ہلا گیا. کیا یہ میم اپنی کلاس نہیں لے رہی کیا آج؟ پین کے جانے کے بعد ٹائم دیکھ کر سوچا، پھر ایک نظر اپنی سڑی ہوئی کلاس اور اس کے سڑے ہوئے ٹیچر کو دیکھا جو آپس میں مگن تھے. وہ بھی تپتی ہوئی وہاں سے نکل گئی. میں آئی کم ان میم؟ داخل ہونے سے پہلے پوچھا تو انہوں نے مسکرا کر اندر بلا لیا. آؤ دانین، میں تمہارا ہی ویٹ کر رہی تھی، مگر اس وقت تو تمہیں کلاس میں ہونا چاہیے تھا. وہ سامنے بیٹھی تو انہوں نے حیرت سے کہا، جی بٹ لیٹ ہو گئی تھی، اس لیے سر نے کلاس اٹینڈ نہیں کرنے دی. اس کے دکھ سے بتانے پر وہ مسکرا دی. ہاں، سر تیمور اس معاملے میں کافی اسٹرکٹ ہے، بٹ ہی از اے ویری گڈ ٹیچر. متاثر کن انداز میں بولی تو وہ بھی زبردستی مسکرا دی. میم، آپ نے بلایا تھا مجھے؟ اس نے یاد آنے پر جلدی سے کہا. ہاں بالکل، میں چاہتی ہوں آپ ایز اے اسسٹنٹ میرے ساتھ کام کریں. مسکراتے ہوئے بولی تو وہ حیرانگی سے انہیں دیکھنے لگی. میم، میں کیسے کروں گی؟ پریشانی سے کہا. وہ اس کی فیورٹ ٹیچر تھی. 1 سال کے عرصے میں وہ ہر اسٹوڈنٹ کے دل میں گھر کر گئی تھی. وہ بھی اتنی بڑی ذمہ داری پر کچھ ہچکچا رہی تھی. آپ جیسی جینئر اسٹوڈنٹ سے مجھے اس جاب کی تو توقع ہرگز نہیں تھی. ناراضگی سے بولی تو وہ یکدم گڑبڑا گئی. نہیں میم، میرا مطلب ہے آپ کے ساتھ کام کرنا بہت اچھا ایکسپیرینس ہوگا، بٹ مسئلہ ماما اور بھائی کا ہے. پتہ نہیں پرمیشن دیں بھی یا نہیں. لب کاٹتے ہوئے بولی تو وہ ہنس دی. کوئی مسئلہ نہیں بیٹا، یہ تو اور بھی اچھی بات ہے. آپ گھر والوں کے اوپینین کو اہمیت دیتی ہیں. بالکل بات کریں ان سے، کل تک کا وقت ہے آپ کے پاس. ان کے اطمینان سے کہنے پر تھینکس کہتی آفس سے نکل گئی. اسد بھائی اور ماما کو قائل کرنا بھی ایک بہت بڑا مرحلہ تھا. یس باجی جی، کیا لیں گی؟ کینٹین کے ورکر نے ان دونوں کو دیکھ کر پوچھا تو انہوں نے تعجب سے اسے دیکھا. نئے ہو کیا؟ دانین نے گھور کر پوچھا. جی باجی جی، بس کل ہی حیدرآباد سے آیا ہوں. مسکرا کر اپنا تعارف کروایا. شکل سے تو ہم سے ڈبل عمر کے ہو اور باجی کہہ رہے ہو؟ ماریا نے چڑ کر کہا تو وہ یکدم گڑبڑا گیا. سوری جی میڈم کیا لیں گی؟ معذرت کرتے ہوئے جلدی سے بولا. 2 دہی بڑے کی پلیٹ اور کولڈ ڈرنک. ماریا نے آرڈر دیتے دانین کو دیکھا جو کچھ الجھی ہوئی تھی. تمہیں کیا ہوا؟ کہاں گم ہو گئی؟ اسے ہلا کر بولی.
میم ہمارا مجھے ایز اے اسسٹنٹ رکھنا چاہتی ہیں، اس نے پریشانی سے بتایا تو ماریا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ویٹر سامنے کھڑا پلیٹیں بنا رہا تھا۔ تو اس میں پریشان ہونے والی کیا بات ہے، یہ تو بہت زبردست اپرچونٹی ہے۔ ماریا نے جیسے اس کی عقل پر ماتم کیا تھا۔ ہاں ہوگی، مگر ماما اور بھائی پتہ نہیں مانے یا نہیں۔ دہی بڑے کی پلیٹیں کولڈ ڈرنک اٹھا کر ایک چیئر پر آ گئی۔ مان جائیں گے، ٹینشن مت لو، اسے تسلی دے کر کولڈ ڈرنک پینے لگی۔ تب ہی یلو ٹی شرٹ اور براؤن جینز میں کندھے پر بیگ ڈالے سوبر سا زید بھی وہیں چلا آیا۔ کیا حال ہے؟ اس کے سامنے والی چیئر پر بیٹھتے ہوئے نظریں اس کے مکھڑے پر تھی جو چاٹ کھانے میں مصروف تھی۔ لائٹ پنک ٹاپ اور وائٹ جینز پر لاپرواہی سے وائٹ اسٹور ڈالے اونچی سی پونی ٹیل بنائے چہرے پر آ جانے والے لٹوں کو بار بار پیچھے کر رہی تھی۔ وہ بہت حسین نہ تھی، معصوم سے گندمی چہرے پر چھوٹی سی تیکھی ناک جس پر زیادہ تر غصہ ہی رہتا تھا، مگر اس کی موٹی موٹی غزالی آنکھیں ایسی تھیں جو کسی کو بھی اپنے سحر میں جکڑنے کا فن رکھتی تھیں۔ ٹھیک ہے، تم سناؤ، کیسے فرصت مل گئی آج؟ دانی نے گھور کر پوچھا تو وہ نظریں پھیر کر مسکرا دیا۔ تمہارا اسائنمنٹ کمپلیٹ کرتا پھر رہا تھا۔ فائل نکال کر اسے دی تو دانین خوشی سے چیخ اٹھی۔ او شکر ہے تم کسی کام تو آئے، شرارت سے بولی تو ماریا بھی ہنسی، جبکہ زید نے گھور کر اسے دیکھا۔ ہاں میری قدر تو تب ہوتی تمہیں جب سر تیمور مزید ایک ہفتہ تمہیں کلاس سے باہر رکھتے، ہوم ورک کمپلیٹ نہ ہونے پر۔ چھیڑتے ہوئے بولا تو دانین کے منہ میں کڑوے بادام گل گئے۔ نام نہ لو ان کا میرے سامنے، بالکل ہی خر دماغ ہے، صرف 10 منٹ ہی تو لیٹ ہوئی تھی میں، وہ راتے ہوئے بولی۔ ماریا کو صبح والی اس کی شکل یاد کر کے دوبارہ ہنسی آ گئی۔ زید یقین کرو، جب اریبہ کو سر نے آنے کی پرمیشن دی تو اس کی اتنی سی شکل ہو گئی تھی۔ کھلکھلاتے ہوئے زید کو بتایا تو نہ چاہتے ہوئے بھی زید کے لبوں پر بھی مسکراہٹ آ گئی، جبکہ دانین کے تن بدن میں تو آگ ہی لگ گئی تھی۔ اگر تمہارے یہ دانت اندر نہ ہوئے تو قسم تمہارے سر تیمور کی انہی کے سامنے لے جا کر ماروں گی۔ اپنا بیگ اس کے کندھے پر مارتے ہوئے بولی۔ ماریا کو بمشکل اپنی ہنسی روکنی پڑی۔ ویسے یہ یونی کی لڑکیاں پاگل ہیں، خواہ مخواہ ہی انہیں سر چڑھا رہی ہیں۔ زید نے چڑھ کر کہا، وہ بھی ہر کسی سے ان کی لکس اور قابلیت کے قصے سن سن کر تنگ آ گیا تھا۔ او ہیلو، وہ ہیں ہی اس قابل کہ ہر کوئی ان کے گن گائے۔ ماریا تو جیسے میدان میں اتر آئی تھی۔ دانی نے چڑھ کر اسے دیکھا، جبکہ زید دانین کے تاثرات دے کر اطمینان کا سانس لیتا اٹھ کھڑا ہوا کہ چلو میرے والی تو سیف ہے، چلو پھر ملیں گے، مجھے کہیں ضروری کام سے جانا ہے، تمہارا اسائنمنٹ دینے آیا تھا۔ اسے بتاتا دونوں کو خدا حافظ کہہ کر نکل گیا تھا۔ مس دانی، پیا نے قریب آ کر پکارا تو دونوں نے اس کی جانب متوجہ ہوئیں۔ سر تیمور نے آپ کو اپنے آفس میں بلایا ہے ابھی۔ پی این کے پیغام پر دانی نے پریشانی سے دیکھا۔ کیوں؟ بیگ میں اسائنمنٹ رکھتے گھبرا کر بولی۔ وہ تو نہیں معلوم، وہ یہ کہہ کر واپس مڑ گیا۔ یہ ضرور اسائنمنٹ کے لیے ہی بلایا ہوگا، مجھے پکا یقین ہے۔ غصے سے اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے بولی۔ یار وہ بھی دیکھنا چاہتے ہوں گے کہ تم نے کل پورا دن بکریاں چرائی ہیں یا پڑھا بھی ہے، چھیڑتے ہوئے بولی تو اس نے گھور کر اسے دیکھا۔ بکواس مت کرو، سمجھی؟ تب کر کہتی کینٹین سے نکل گئی۔ سر تیمور کے آفس کے قریب آئی تو وہی ویٹر ان کے آفس سے نکل رہا تھا۔ ایک مفت مشورہ دوں؟ دانین اس سے روک کر بولی تو وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ تم نئے ہو اسی لیے بتا رہی ہوں، دور رہنا ان سے، ورنہ 2 منٹ چائے لیٹ ہونے پر پورا دن تمہیں آفس سے باہر کھڑا رکھیں گے۔ رازداری سے مخلصانہ مشورہ دیا۔ وہ کچھ دیر تو اسے دیکھتا رہا، پھر زور سے ہنس پڑا۔ نہیں سر، ایسے تو نہیں لگتے۔ ویٹر نے ان کی سائڈ لی تو دانین نے گھور کر اسے دیکھا۔ تمہیں زیادہ پتا ہے، ایک تو مفت مشورہ دے رہی ہوں، مجھے پتا ہے وہ۔ غصے سے کہتی آنکھوں اور شہادت کی انگلی کو سر کے پاس لے جا کر گھماتے آفس میں گھس گئی، جبکہ وہ حیران اور پریشان سا کھڑا رہ گیا۔ میں آئی کم ان سر؟ آفس میں داخل ہوئی تو سگریٹ اور کلون کی ملی جلی مہک نے اس کا استقبال کیا۔ وہ سامنے ہی بیٹھا کسی سے فون پر بات کر رہا تھا۔ آپ آلریڈی اندر آ چکی ہیں مس حسن؟ لیپ ٹاپ پر کام کرتے ایک نظر اسے دیکھ کر طنزیہ انداز میں بولے۔ دانین یکدم گڑبڑا گئی اور خاموشی سے ان کی ٹیبل کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ آپ نے بلایا تھا سر؟ اسے کام میں لگا دیکھ کر چڑھ کر بولی۔ اسائنمنٹ رکھیں اور جائیں۔
स्पॉट लहजे में बोले तो वो भी तंजिया उन्हें देखकर बैग से असाइनमेंट निकाल कर टेबल पर रखती बाहर निकल गई, जबकि उन्होंने पुरसोच नजरों से इसे जाते देखा था। मलक हाउस में आज एक खूबसूरत शाम उतरी थी। सारम और फारहा की मंगनी की वजह से हर जगह चहल पहल और गहमा गहमी थी। हर कोई हंसता मुस्कुराता फिर रहा था। फारहा बेटा देखो कौन आया है तुमसे मिलने। निदा बेगम फारहा की मामा इसके कमरे में आई। वो कजिन्स के घेरे में बैठी तैयार हो रही थी। मुड़कर आने वाले को देखा तो एकदम खुशी से चीख उठी, अदन इतनी देर में आई? मैंने कल भी बहुत वेट किया तुम्हारा। पस्ताई कलर के कुर्ता पजामे में ढीला सा जूड़ा बनाया अदन के गले से लगती रूठ कर बोली, सॉरी बट देखो आज फंक्शन से पहले ही आ गई। इससे अलग होते हुए मुस्कुराकर बोली तो वो भी मुस्कुरा उठी, बहुत प्यारी लग रही हो। फारहा ने इसके दिलकश चेहरे को देखकर बेसाख्ता तारीफ कर दी थी और वो झंप सी गई। मुझे छोड़ो, हसीन तो आप लग रही हैं आज। वाइट कामदारी फ्रॉक में तैयार फारहा को छेड़ा जो आज बहुत ही मुनफरिद और प्यारी लग रही थी। चलो लड़कियों, लड़के वाले आ चुके हैं, फारहा को तैयार करके नीचे लाओ। निदा बेगम उन्हें कहती कमरे से निकल गई और वो भी अपनी तैयारी मुकम्मल करके लड़कियों के घेरे में नीचे आ गई। अदन भी इसके साथ साथ थी। यार लगे हाथे तू भी मंगनी की अंगूठी पहना दे। फारहा के साथ आती अदन को देखकर सारम ने बिलाज को छेड़ा तो वो न समझी इससे देखने लगा। क्यों, लड़कियां दरख्तों पर लगी हैं जो मैं तोड़ूं और अंगूठी पहना दूं? मुस्कुराते हुए उसे देखा और व्हाइट शर्ट और ब्लैक ड्रेस पैंट पर हल्की बड़ी शेव और खूबसूरती से घनी मूंछों को तराशी अपनी वजीह शख्सियत के साथ पूरी महफिल में नुमाया लग रहा था, जिसकी खास वजह इसका मगरूर और रिजर्व्ड अंदाज था। ड्रामे ना क्या कर ज्यादा मेरे सामने। मेरी वाली के राइट साइड देख, तेरी वाली पसंद है मुझे। घूर कर इसे सामने मतवज्जो किया तो इसने पहली बार नजर उठाकर देखा। फारहा के साथ करीब आती अदन को देखकर एक पल के लिए ठहर सा गया, जबकि सामने से आती अदन भी से देख चुकी थी और इसकी नजरें खुद पर महसूस करके दिल अब बहुत जोर से धड़का था। कितना खूबसूरत लम्हा था ये। इसका दिल चाहा कि वो सारे माहौल को साकित कर दे, हत्ता कि इसकी नजरों को भी, जो अगले ही लम्हे इस पर से हट गई थी। मुझसे मिलते हैं तो मिलते हैं चुरा कर आंखें, फिर वो किसके लिए रखते हैं सजा कर आंखें। लगता है ये जो पोएट्री है ना, ये थोड़ी थोड़ी चैट जीपीटी से लिखवाई गई है। मैं उन्हें देखता रहता हूँ जहां तक देखूं, एक वो है जो देखे ना उठा कर आंखें। वाह वाह वाह, मुझे अभी ऐसी कोई जल्दी नहीं, तो ही पहनी हथकड़ी। ठहरे हुए लहजे में कहता मुस्कुराकर साइड में हो गया, क्योंकि फारहा को इसके बराबर मिलाकर बैठा दिया गया था। पार्टी में मेस के तमाम दोस्त और कोलीग्स मौजूद थे। हर तरफ खिलखिलाहटें और कहके अरूज पर थे। बहुत से ब्रिगेडियर्स और मेजर अपनी फैमिली के साथ मौजूद थे। हर सो रौनक लगी हुई थी। बेटा यहाँ अकेली क्यों बैठी हुई हो? जवेरिया बेगम ने मुस्कुराकर अदन को देखा जो कोने में अकेली बैठी थी। अस्सलाम वालेकुम आंटी। बस वहाँ थोड़ा शोर हो रहा था इसीलिए यहाँ आ गई। इनसे गले मिलते हुए बोली, क्योंकि पूरा मलक हाउस म्यूजिक से गूंज रहा था। बहुत प्यारी लग रही हो माशाल्लाह। फौजिया नहीं आई? मोहब्बत से अपने पास बिठाकर बोली तो उसके लबों पर एक नरम सी मुस्कुराहट आ गई। जी वो बाबा की तबीयत कुछ अपसेट है इसीलिए रुक गई। उन्हें तफसील बताने लगी। अदन अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। इसके बाबा भी रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर थे और रुदाबा नजर नहीं आ रही थी। जिसने नजरें दौड़ाकर इनसे पूछा, हाँ बेटा इसके एग्जाम्स चल रहे हैं। फिर जुल्फकार को भी इसी के साथ रुकना पड़ा। हंसते हुए बोली, क्योंकि रुदाबा इसी शर्त पर रुकी थी कि इसके कोई पास रुके और जुल्फकार साहब ने तो जान बस्ती थी इसकी, इसलिए वो घर पर ही थे। इनकी बात सुनकर हंस पड़ी। जब भी बिलास भी वहीं चला आया। क्या बात है, बड़ी हंसी आ रही है। मुस्कुराता हुआ सामने बैठा तो यकदम खामोश हो गई। न जाने क्यों आज इसे एक झिझक सी महसूस हो रही थी इसके सामने। क्यों, मेरी बेटी अब हंस भी नहीं सकती? इसे घूरते अदन को मोहब्बत पाश नजरों से देखता उन्हें शुरू से अपने दिल के करीब लगती थी। अरे मैंने कब मना किया, मैं तो बस आपकी बेटी से वजह पूछ रहा था। हंसते हुए शर्माए अदन को और अपनी माँ को देखा। आंटी और मेरी पर्सनल बात थी, ये तुम अपनी नाक मत घुसाओ। वो भी अपने हवास जमा करके नॉर्मल अंदाज में बोली तो दोनों माँ बेटा मुस्कुरा दिए। आहिस्ता आहिस्ता तमाम मेहमान रुखसत हो रहे थे। फारहा और सारम भी वहीं चले आए। यार सख्त किस्म की भूख लगी है। इसके दोस्तों ने दिमाग खा लिया सारी बातें कर करके। फारहा को घूरता
بلاج کے برابر میں بیٹھ گیا، جبکہ وہ بھی گھوڑی سے نوازتی عدن کے برابر میں بیٹھ گئی۔ تم لوگ باتیں کرو، میں ذرا ندا سے ملوں۔ انہیں باتیں کرتا چھوڑ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ سارا نے ٹیبل پر کھانا لگوا دیا تو پھر کب نکلو گے تم لوگ؟ عدن نے تینوں سے پوچھا۔ بس انشاءاللہ فجر کے بعد، سارا نے مسکرا کر جواب دیا، جبکہ بلاج خاموشی سے موبائل پر کسی کو ٹیکسٹ کر رہا تھا۔ عدن کی نظریں وقتاً فوقتاً اس پر اٹھ رہی تھیں۔ عدن بی بی باہر آپ کو لینے آئے ہیں۔ ملازم نے اگر خبر دی تو وہ بھی رسٹ واچ میں ٹائم دیکھنے لگی۔ چلو یار 12 بج رہے ہیں، مجھے بھی اجازت دو۔ عجلت میں اٹھتے بولی تو فارہ بھی کھانا چھوڑ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ اتنی جلدی جا رہی ہو؟ اس کا ہاتھ تھامتی روٹ کر بولی۔ جلدی؟ 12 بج رہے ہیں، اسے گلے لگا کر ہنستے ہوئے بولی۔ آل دا بیسٹ گائز، مسکرا کر تینوں کو دیکھا اور وہ بھی مسکرا دیے۔ وہ خدا حافظ کہتی ایک نظر لبوں پر نرم مسکراہٹ لیے اسے ہی دیکھتے ہی بلاج پر ڈال کر باہر کی جانب بڑھ گئے۔ او نو، ادر اپنا سیل تو یہیں بھول گئی۔ فارہا اس کا موبائل اٹھاتی بولی تو بلاج نے انٹرس کی طرف دیکھا، وہ جا چکی تھی۔ ہاں دے کر ابھی کار میں نہیں بیٹھی ہوگی۔ سارا نے بلاج کو موبائل تھماتے ہوئے کہا تو وہ جلد میں اٹھتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ عدن باہر نکل کے ادھر ادھر نظریں دھڑائیں تو وہ ڈرائیو وے پر کھڑی اپنی گاڑی میں بیٹھ رہی تھی۔ اس کی آواز پر چون کر پلٹی۔ بلاج ہاتھ اونچا کیے موبائل لہرا رہا تھا۔ اس نے بیگ چیک کیا تو موبائل غائب تھا۔ یہ بھول رہی ہو تم شاید۔ اسے قریب آ کر موبائل تھمایا تو وہ اپنی غائب دماغی پر کچھ حفیظ سی ہو گئی۔ تھینک یو، مسکرا کر اسے دیکھا۔ کوئی بات نہیں، جاؤ اب، نرم لہجے میں بولا تو عدن نے ایک پل کے لیے اسے دیکھا جو نہ جانے پھر کب نظر آتا۔ تم بھی جاؤ اور جلدی واپس آؤ، وہ بھی اسی انداز میں بولی۔ بس تم دعاؤں میں یاد رکھو گی تو جلدی لوٹیں گے، اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا اور کچھ دیر تو اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی، پھر سر ہلاتی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اسے کیا بتاتی کہ وہ شخص تو ایک زمانے سے اس کی دعاؤں میں شامل تھا۔ آنکھیں موڑتی سر سیٹ کی پشت سے ٹکا گئی۔ اللہ حافظ گائز، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔